मेरा ससुर औरतों की मसाज करता। औरतें भी खुशी खुशी ससुर से मसाज करवा लेती। मेरा अक्सर दिल करता कोई मुझे भी मसाज करे, मगर शर्म के मारे ससुर को ना कहती। लेकिन एक रात बहुत थकी हुई थी और घर पर भी कोई ना था। ससुर को कहा लाइट बुझा दो और मेरी मसाज कर दो। मेरे होश उड़ गए जब ससुर ने तो मेरे तेल के साथ पूरी रात। दोस्तों, कहानी से फुल मजा लेने के लिए वीडियो को आखिर तक देखिएगा और मेरे साथ रहिएगा। रोज के मुताबिक मैं सुबह सवेरे ही उठी थी। ऐसा नहीं था कि मैं मेहनत से काम काज घबराती थी, मगर मैं इस कदर काम काज भरी जिंदगी से थकने लगी थी। मैं अब कुछ वक्त आराम करना चाहते थे। पिछले 5 सालों से मेरा एक ही रूटीन था और मेरी रूटीन में जरा बराबर फर्क नहीं आया था। सुबह सवेरे उठकर नाश्ता बनाना, उसके बाद घर के जरूरी काम निपटाना और उसके बाद शोहर के साथ खेतों में रवानी हो जाती। फिर दिन के वक्त वापस आती और आकर खाना बनाती। घर के और कामों को सरंजाम दिया करते थे। घर में मेरे अलावा और कोई औरत नहीं थी। मेरे सास 3 साल पहले ही इस दुनिया से जा चुके थे। यूं घर की जिम्मेदारियां मुझ पर अकेली ही थी। उसके साथ साथ खेतों में जाना, वहां पर काम काज करना मेरा काम था। इससे सब मैं बहुत ज्यादा थक चुकी थी। मैं जब सुबह घर से बाहर जाने लगती तो हमारे घर पर मोहल्ले की और करीबी गांव की औरतें मेरे ससुर के पास मसाज करवाने के लिए आ जाती थी और शाम तक उनका आना जाना लगा रहता था, क्योंकि मेरा ससुर घर पर ही रहता था और उसके ऐसे काम से अच्छी खासी आमदनी हो जाती थी। वो बूढ़ा हो चुका था और खेतों में काम करना पसंद नहीं करता था। यही वजह थी कि मुझे अपने शोहर की मदद करवाने के लिए खेतों में जाना पड़ता था। हमारे गांव का ये रवाज था कि सभी औरतें अपने शोहर के साथ मिलकर ही काम करवाया करती थी और उसका हाथ बटाया करती थी। शोहर का हाथ बटाने के चक्कर में मैं खुद थकान से चूर चूर हो जाती थी। मेरा भी थकान से बहुत बुरा हाल हो जाता था। मेरा कभी कभी दिल करता था कि मैं भी अपने ससुर से मालिश करवा लूं, मगर हमेशा शर्म और लिहाज के मारे चुप हो जाते थे। मेरा ससुर बहुत अच्छी आदत का इंसान था। वो किसी से भी ज्यादा फालतू की बात नहीं करता था और मेरे ससुराल में भी यही रवाज था। ससुर ना ज्यादा बात करता। मेरे शौहर ने मुझे पहले दिन ही बात कह दी थी कि हमारे यहाँ औरतों का मर्दों के साथ ज्यादा बातचीत करना पसंद नहीं किया जाता। मैं खुद भी कम बोलती थी। मैं भी जरूरत के वक्त ही उसके साथ बात किया करती थी और तीनों वक्त मैं उसके कमरे में खामोशी से खाना रखकर आती थी। कभी कभी उसका मूड होता तो वो हम दोनों मियाँ बीवी के साथ खाना खाता। ज्यादातर वो अपने कमरे में ही रहता था। अपने कमरे के साथ ही उसने एक और कमरा बनाया हुआ था जहां वो अपना काम काज करता था। मुझे अपने ससुर की समझ नहीं आई थी। वैसे तो वो बहुत खामोश और शर्मीला था, मगर मैं अक्सर सोचती थी कि फिर ये ऐसा काम कैसे कर लेता है। औरतों को मसाज देने में उसे शर्म नहीं आती। मुझे तो सोच कर ही शर्म आने लगती थी। जब मैंने अपने शोहर से यही बात की तो वो हंसकर कहने लगे कि इसका तो एक काम है और रोजगार भी इससे ही चलता है। अगर वो अपने काम पर शर्माएगा तो कमाएगा कहाँ से। उनकी बात सुनकर मैं खामोश हो गई। कभी कभार जब मैं काम से बहुत थकी हारी होती तो मेरा दिल करता कि मेरा भी जिस्म कोई दबाकर मेरी थकावट दूर हो सके, मगर मैं अपनी ख्वाहिश का इजहार किसी से भी नहीं कर सकती थी। मेरी शादी को इस वक्त सिर्फ 2 साल हुए थे। जब मेरी सास का इंतकाल हो गया था, उसके बाद फिर से सारी जिम्मेदारियां मेरे ही कंधे पर आ गई थी। उनकी मौजूदगी में मैंने एक पल भी सुख का सांस नहीं लिया था। 2 साल मैंने जैसे कांटों पर बसर किए थे। वो पल पल मुझ पर निगाह रखते थे। मैं कहाँ जा रही हूँ, कहाँ क्या कर रही हूँ, उनकी निगाह हर चीज पर होती थी। मैं इस माहौल से बहुत ज्यादा परेशान हो चुकी थी। मेरी शादी के 1 साल बाद उन्होंने मुझे औलाद न होने के ताने देने शुरू कर दिए। मैं इस बात पर बहुत रोती और गिड़गिड़ाती थी। ऊपर वाले से रो रो कर दुआएं मांगती थी। मेरी जल्द से जल्द दुआ कबूल हो गई ताकि मुझे अपने सास की तानों से छुटकारा मिल सके, मगर शायद मेरे किस्मत में अभी आजमाइश लिखी थी। मैं अभी तक औलाद से महरूम थी। फिर एकदम से मेरी सास बीमार रहने लगी। बहुत से हकीम और डॉक्टरों से उनका इलाज करवाने की कोशिश की, मगर उनकी बीमारी किसी भी समझ में नहीं आ रही थी। उनके
دونوں باپ بیٹے ان سے بہت زیادہ پیار کرتے تھے۔ میری ساس بہت زیادہ غصہ مزاج والی عورت تھی۔ انہوں نے ساری زندگی بہت شرافت سے گزار دی تھی۔ جب میری ساس بیمار پڑ گئی تو ان کا بیٹا ان کی چارپائی کے ساتھ لگ کر بیٹھ کر روتا تھا اور تمام جمع پوجی اپنی ماں کے علاج میں خرچ کر دی، یہ سوچ کر کہ شاید ان کی ماں بچ جائے، مگر وہ زندگی ہی اتنی لے کر اٹھی تھی۔ چند مہینے کے بعد وہ فوت ہو چکی تھی۔ اس کے بعد جہان میں نے سکھ کا سانس لیا۔ وہیں پر گھر کی ساری ذمہ داریاں مجھ پر آ چکی تھی۔ گھر والے کام کے ساتھ ساتھ مجھے اپنے شوہر کے ساتھ جا کر کھیتوں میں کام بھی کرنا پڑتا تھا۔ میری ساس کی بیماری کے دوران میرے شوہر اور سسر بہت قرضہ چڑھ چکا تھا، جس کی وجہ سے ہمارے حالات کافی حد تک خراب ہو چکے تھے۔ اپنی جگہ پر بہت زیادہ محنت کر رہی اس قرضے سے چھٹکارا پا سکیں۔ اب جب میں کام کاج کرنے کے بعد اپنے شوہر کے ساتھ کھیتوں میں جاتے تب ہمارے گھر میں عورتوں کا آنے کا سلسلہ شروع ہو جاتا۔ ہر عمر کی عورتیں، لڑکیاں میرے سسر کے پاس آتی تھی۔ میں نے آج تک کبھی کسی سے اپنے سسر کے بارے میں کوئی غلط بات نہیں سنی تھی۔ سب لوگ ہی اس کی شرافت کے بارے میں گواہی دیتے تھے، مگر ایک دن بہت عجیب بات ہوئی۔ اس دن میں دوپہر کا کھانا بنانے کے لیے جب گھر میں آئی تو میں نے اپنے محلے کی ایک لڑکی ماریا کو سسر کے کمرے میں روتے ہوئے باہر جاتے دیکھا۔ میں یہ منظر دیکھ کر حیران زدہ رہ گئی۔ شادی کے 5 سالوں میں ایسا پہلی بار ہوا تھا۔ میرے سسر کی شرافت کا سارا زمانہ گواہی دیتا تھا۔ وہ ایک بھلا آدمی تھا، جس کی وجہ سے آج تک کسی کو کوئی تکلیف نہیں پہنچی تھی۔ تو پھر وہ لڑکی اس طرح سے روتی ہوئی وہاں سے کیوں گئی تھی؟ میں یہ دیکھ کر پریشان ہو گئی تھی اور کچھ سوچنے پر مجبور ہو گئی تھی۔ اس کے بعد گھر کی ذمہ داریوں میں لگ کر میں اس بات کو جیسے بھول گئی تھی۔ کچھ دن بعد جب میں کھیتوں سے واپس آ رہی تھی تو وہ لڑکی اپنے دروازے پر کھڑی۔ مجھے دیکھ کر وہ میرے ساتھ ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگی۔ میں نے اسے جلدی باتیں کر کے جان چھڑوا کر گھر آنے کے چکر میں تھی، کیونکہ مجھے بھی ابھی کھانا بنانا تھا اور پھر شوہر کو دینے کے لیے واپس جانا تھا، مگر وہ باتیں ختم کرنے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ جب اچانک اس کی ایک بات سن کر میں چونک گئی۔ میرے سسر کے بارے میں بات کرنے لگی کہ میرے سسر نے اس کے ساتھ اچھا نہیں کیا۔ میرے بہت بار پوچھنے پر بھی اس نے اس بات کے بارے میں نہیں بتایا کہ میرے سسر نے کیا کیا۔ اتنی بات کہنے کے بعد وہ اپنے گھر میں واپس چلی گئی تھی اور میں اس کے بارے میں سوچتے ہوئے گھر واپس آ گئی۔ میں پریشان ہو چکی تھی، نہ جانے کیا بات ہے۔ اس دن وہ روتے ہوئے کیوں واپس جا رہی تھی؟ اس لڑکی کی شہرت ہمارے محلے میں ٹھیک نہیں تھی۔ اکثر میرے شوہر اس کے بارے میں بات کرتے تھے کہ اس کی وجہ سے محلے کا ماحول خراب ہو رہا ہے، مگر میں نہیں جانتی تھی کہ آخر ایسی کیا وجہ ہے، وہ اس کے بارے میں ایسا کیوں کہتے ہیں۔ میرا محلے کی کسی عورت سے اتنا ملنا جلنا نہیں تھا، نہ ہی کسی سے اتنا اٹھنا بیٹھنا تھا کہ مجھے ایسی چٹپٹی مسالے دار باتیں سننے کو ملتی۔ اس بات کو میں نے اپنے شوہر کے ساتھ کرنے کے بارے میں سوچا، مگر وہی میری کمزور یادداشت میرا ساتھ نہ دیتی۔ جب میرے شوہر کے آنے کا وقت ہوتا تو تب تک گھر کی ذمہ داری میں اس بات کو جیسے بھول گئی تھی کہ مجھے ان سے کوئی بات کرنی تھی۔ دن اسی طرح تیزی سے گزرنے لگے تھے اور اس دن ہم دونوں میاں بیوی کھیتوں میں کام کر رہے تھے جب محلے کا ایک آدمی بھاگتا ہوا وہاں پر آیا اور ہمیں جلدی سے گھر واپس چلنے کے لیے کہنے لگا۔ ہم دونوں یہ سن کر پریشان ہو گئے تھے کہ نہ جانے کیا بات ہو گئی ہے۔ تیز قدم اٹھاتے جب ہم دونوں گھر میں واپس آئے تو میں بہت زیادہ عورتوں جمع لگا ہوا تھا۔ عورتیں اور مرد وہاں پر اکٹھے ہوئے تھے اور اونچا اونچا بولنے کی آوازیں بھی صاف سنائی دے رہی تھی۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ تھینکس فار واچنگ۔